पाकिस्तान में हर किसी को इलेक्शन का इंतजार था। कप्तान ने इतना रोला डाला हुआ था कि हर कोई इस इंतजार में था कि ये इलेक्शन हो और ये रफड़ा, ये रोला खत्म हो जाए। लेकिन इलेक्शन तो हो गए, ये झगड़ा खत्म होने का नाम नहीं लेगा। हुआ यूं कि गैर मुतवक्के तौर पर कप्तान का वोटर बाहर निकला और नून लीग को बहुत सी जगह टफ टाइम देकर उसे अकलियत में ले गया और खुद जो है कप्तान के आजाद उम्मीदवार अक्सरियत में आ गए। इसके अलावा सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी ने रिवायतली धांधली की है और आसानी के साथ क्लीन स्वीप कर दिया। कराची के अंदर भी नताइज को साथ छेड़छाड़ की गई मुबैना तौर पर, और वो तमाम सीटें एमक्यूएम को वापस मिल गई जो किसी जमाने में उनसे लेकर पीटीए को दे दी गई थी। अब ये अजीब सी एक खिचड़ी बन गई है, हर जगह एहतजाज हो रहा है और सिवाय मुस्लिम लीग नून और पीपी के कोई सियासी जमात भी इन नताइज को तस्लीम करने को तैयार नहीं थी। अब चूंकि हाफिज साहब ने ये चूं चूं का मुरब्बा बनाया है और इस मुरब्बे को किसी को तो खाना था, तो फिर पीडीएम पार्ट 2 जो है हमारे सामने लॉन्च हुआ। अब पीडीएम नई सूरत में नजर आएगी। इसमें जो सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है वो है नवाज शरीफ को। नवाज शरीफ वजारत उज़्मा का ख्वाब आंखों में सजा कर तशरीफ लाए थे कि भाई मैंने तो वजीर आजम बनना है, लेकिन शायद उनके भाई ने कुछ ऐसा इंतजाम किया वजीर आला के साथ मिलकर, जैसा कि शवाहिद सामने आ रहे हैं कि बड़े भाई को वजारत उज़्मा से दस्तबरदार होना पड़ा। अब उन्होंने पंजाब में मरियम नवाज को उतारा है और मरकज में फिर शहबाज शरीफ की फुर्तियां आपको नजर आ रही हैं और वो वजीर आजम बनने के लिए हमें बेचैन नजर आते हैं। इस मौके पर जो सबसे बेहतरीन स्ट्रोक खेला वो कायदे जमीयत मौलाना फजलुर रहमान साहब ने खेला। उन्होंने क्या किया, पहले तो वो इंतजार कराते रहे, 2-3 दिन मजलिस शूरा का इजलास जारी रहा और कल उन्होंने एक धमाकेदार प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें इन नताइज को मुस्तरद कर दिया। और उसके बाद मौलाना ने 2-3 इंटरव्यू दिए और वो इंटरव्यू निहायत पुरमगज थे और इंकिशाफात से भरपूर थे। उन इंटरव्यूज में कुछ ऐसी बातें भी सामने आई जो इस वक्त मीडिया की सुर्खियों में हैं और लोग उन पर बात कर रहे हैं। अब जो पीडीएम हुकूमत बनाने जा रही थी, एक नई हुकूमत जो कोलिशन गवर्नमेंट बनने जा रही थी, उसकी खबरें पीछे चली गई हैं और मौलाना का मौकफ ज्यादा सुर्खियां ले रहा है, मीडिया पर ज्यादा डिस्कस हो रहा है। और आज नई पेशरफ्त, जो सबसे अजीब पेशरफ्त हुई कि पीटीआई का वफद जो है वो मौलाना के पास आया और उन्होंने मौलाना से अपने नुमाइंदे के लिए मदद मांगी। ये अजीब तरह की डेवलपमेंट है। इससे पहले क्योंकि पीटीआई और जमीयत, ये जेयूआई, इन आपस में इनके इख्तलाफात इतने ज्यादा हैं कि अगर हम कहें कि ये एक दूसरे की शक्ल देखने के रवादार नहीं है तो सच होगा। सोशल मीडिया पर तूफान बदतमीजी बरपा जाता है और कारकुन आपस में गुत्थम गुत्था रहते हैं और कौन सी ऐसी गाली है या कौन सी ऐसी बदतहजीबी है, बदतमीजी है जो मौलाना के खिलाफ नहीं की गई और जवाबन कप्तान के खिलाफ नहीं की जा सकती। तो अब इन दोनों अफराद का मिलना ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है और सियासी तज्जिया निगार और सियासी तालिब इल्म होने के नाते हम देख रहे हैं कि अगर मौलाना और पीटीआई के दरमियान ये इत्तेहाद आगे चला तो ये नई हुकूमत के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता है ना। पहली बात तो ये है कि पीटीआई और जेयूआई, ये दोनों जमातें इस वक्त ऐसी जमातें हैं जो अपनी जड़ें मुल्क गिर रखती हैं। पीटीआई ने वाकई साबित किया, केपीके में तो उन्होंने क्लीन स्वीप किया, अगरचे वहां बहुत सी सीटों पर धांधली हुई और नताइज ठीक नहीं, लेकिन एक बड़ी कुव्वत केपीके में पीटीआई बनकर आई है। फिर पंजाब के अंदर दू बदू मुकाबला किया नवाज लीग के साथ और अक्सरियत लेकर गए एक तरह से। फिर कराची के अंदर भी इनकी अच्छी खासी गहमा गहमी थी, लेकिन इनके नताइज जो है, इनकी सीटें किसी और जमात को दे दी गई। और दूसरी तरफ जेयूआई अपना वोट बैंक बलूचिस्तान में भी रखती है, केपीके में भी रखती है, सिंध के अंदर पीपी के घर अंदरूनी सिंध के अंदर भी जेयूआई की अच्छी खासी वोटर मौजूद हैं, कराची के अंदर भी मौजूद हैं, पंजाब के अंदर भी मौजूद हैं। तो और सबसे बड़ी बात कि ये दोनों जमातें ऐसी जमातें हैं, ना सिर्फ ये वोटर रखते हैं बल्कि इनके पास स्ट्रीट पावर भी है। ये जब चाहें अपने कारकुनों को सड़कों पर निकाल सकते हैं, सड़कों पर ला सकते हैं और इनके कारकुन अपने कायदीन के हुक्म पर लब्बैक कहने के लिए हर वक्त तैयार हैं। ये खतरनाक सूरत हाल अब डेवलप हो रही है। अगरचे जेयूआई और जमीयत के दरमियान ये
رابطے بالکل ابتدائی سطح کے ہیں اور ہم نہیں کہہ سکتے، نہ اس کا تجزیہ کر سکتے ہیں کہ یہ کتنا آگے چلیں گے. لیکن اگر تاریخ ہے کہ نتھنگ از امپاسبل، کہ کوئی چیز ناممکن نہیں ہوتی، سیاسی دنیا میں امکانات ہر جگہ پر موجود رہتے ہیں. چونکہ کپتان جیل کے اندر ہے اور پی ٹی آئی کی ایسی قیادت سامنے ہے جو کہ پشتون بیلٹ سے تعلق رکھتی ہے اور مولانا خود بھی پشتون ہیں، تو ان کی آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ بیٹھ سکتی ہے، ہو سکتی ہے، اور شاید اسے کپتان کی طرف سے بھی انڈورسمنٹ مل جائے. تو پھر اگر یہ آپس میں مل کر اتحاد کرتے ہیں اور ساتھ میں جی ڈی اے بھی ان کے ساتھ مل جائے، اس کے بعد جماعت اسلامی بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے، تو یقین جانے یہ بہت بھرپور توانوں اور طاقتور قسم کا اتحاد ہوگا جو اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپنی راہ پر لا سکتا ہے اور یہ کولیشن گورنمنٹ کو بھی دن کے اندر تارے دکھا سکتا ہے. ظاہری بات ہے اس حکومت نے کام بھی کرنے ہیں. اس حکومت نے، اگر حکومت میں ایجیٹیشن ہوگا تو حکومت اپنا کام نہیں کر سکے گی، اور پورے ملک میں ایجیٹیشن ہوگا، اور ایجیٹیشن بھی ایسا ہوگا کہ جس کو سنبھالنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے. جس طرح کپتان کو ہٹانے میں سب سے بڑا کردار مولانا کا تھا. پی ٹی آئی مولانا کی اسی لیے مخالفت کرتی تھی، یا عمران خان مولانا کے اسی لیے مخالف تھے کہ ان کو پتہ ہے کہ سب سے زیادہ اسٹریٹ پاور مولانا کے پاس ہے، ورنہ نون لیگ اور پی پی آئی میں یہ طاقت، جرت اور قوت نہیں تھی کہ وہ عمران خان کو اپنی سیٹ سے ہٹا سکیں. تو عمران خان کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے سب سے بڑا کردار مولانا کا تھا. اور اس وقت مولانا پھر ایک اصولو موقف کے ساتھ، کہ مولانا نے بتایا کہ بھائی جس طرح 2018 کے اندر دھاندلی ہوئی تھی اور وہ اس کے خلاف نکلے تھے، اسی طرح 2024 کے اندر بھی دھاندلی ہوئی ہے اور وہ اس کے خلاف میدان میں نکلے ہیں. اور وہ بڑے سخت انہوں نے بیان دیے. انہوں نے کہا کہ اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر پارلیمانی سیاست کرنی ہی نہیں چاہیے، اور یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے کیونکہ پاکستان کے اندر ایسی بہت سی جماعتیں ہیں جو پارلیمانی سیاست پر یقین نہیں رکھتی. اب جب آپ انہیں پارلیمنٹ سے نکال دیں گے تو پھر وہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں جو آپ کے لیے، ملک کے لیے سود مند نہیں ہوگا اور ملک کے لیے بہتر نہیں ہوگا. تو ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اب جو ہے اپنے پتے دوبارہ بچھانے پڑیں گے. اور مولانا کی پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت کے بعد اور ایک متوقع اتحاد کی باز گزشت کے ساتھ اب پی ٹی آئی کی تحریک میں بھی جان پڑ گئی ہے. ان کے لیے بھی تھوڑے راستے جو ہے آسان ہو گئے ہیں اور وہ بھی توانائی کے ساتھ دو ٹوک موقف اپنا سکتے ہیں. اور اگر مولانا کے لوگ ان کے ساتھ احتجاج میں مل گئے تو اسٹیبلشمنٹ کے لیے، مقتدرہ کے لیے اس ہجوم کو سنبھالنا مشکل نہیں ہوگا. تو ہم توقع رکھتے ہیں کہ اگر یہ احتجاج آپس میں رہا تو آگے اس احتجاج کے ثمرات ہمیں نظر آئیں گے، اور ممکن ہے جو ڈیموگرافی یا جو صورتحال، جو نمبرنگ آپ کو پارلیمنٹ کی اب نظر آ رہی ہے، کیا پتہ اس احتجاج کے بعد الیکشن کمیشن دباؤ میں آ جائے اور پھر مقتدرہ سے مشورے کے بعد وہ اصل نتائج لوگوں کے سامنے لائے جائیں کہ جو حقیقی طور پر لوگ جیتے تھے اور جو ہارے تھے وہ ہار گئے تھے. تو جب ایسے نتائج سامنے آئیں گے تو پھر آپ کو پی ٹی آئی ایک بڑی قوت میں نظر آ سکتی ہے. مولانا کو بھی سندھ کے اندر اور کے پی کے اندر کچھ سیٹیں ان کی بڑھ سکتی ہیں، اور سب سے بڑی بات کہ اسٹیبلشمنٹ آپ کو پھر پیچھے ہٹتے ہوئی نظر آئے گی.